जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत से ठीक हो? मैंने कहा चलो आज आपसे बात करें, छुट्टी का दिन था, संडे का दिन था और बहुत ही अहम मौज़ू था, बहुत ही अहम मौज़ू था। तो गुज़ारिश ये थी कि आप इतना वक़्त कीमती देते हो, थोड़ी-सी वीडियो सुनते हो, आगे निकल जाते हो। नहीं, ऐसा ना करो, आप पूरी वीडियो हमारी सुनें, ठीक है? तो आपको पूरा फ़ायदा होगा। जब आपको पूरा फ़ायदा होगा ना, तो इंशाल्लाह बात समझ में आएगी और जब बात समझ में आएगी, तो आप दूसरों को पहुँचाओगे, ठीक है ना? तो ये बहुत ही ज़रूरी है हमारी वीडियोस पे जब आप आते हैं, हमारे चैनल के ऊपर आते हैं और थोड़ा-सा वक़्त आपका हम लेते हैं, लेकिन फ़ायदा बहुत होता है। जो हम लोग आते हैं हमारी वीडियोस पे और हमें पूछते हैं बहुत सारी चीज़ें, तो हमें लगता है कि लोगों की जो है जस्तजू बहुत ज़्यादा है। अच्छा, आज मेरा मौज़ू जो बहुत ही ऐसा था, जो बहुत ही कम वीडियोज़ इस पे बनी है दुनिया के अंदर, वो ये था कि हम ऑक्सीजन क्यों लेते हैं? गैसेज़ तो बहुत सारी हैं, न्यूट्रोजन, हाइड्रोजन, पता नहीं का बहुत सारी केसेस हैं। हम ऑक्सीजन अपने बॉडी के अंदर लेते हैं। इस खत्ते को जो खुदा ने बनाया है, इस सैयारे को जो खुदा ने बनाया है, इस पे ऑक्सीजन की गैस जो है वो इतनी बना दी है। एक तो ये देखें, दुनिया जो बनी थी, जो खुदा ने बनाई थी, चाहे हम कुरान से देखें या हम ब्रिटिश या यूके या यूएसए या अंग्रेज़ों की जो है वो रिसर्च को देखें कि दुनिया एक धमाके से बनी है, दुनिया एक बहुत ही शोर से बनी है, ठीक है ना? गैसेस का मंबा है, बहुत सारी गैसेस हैं इसमें, लेकिन ऑक्सीजन ही क्यों है हमारे ज़िंदा रहने का जवाज़। और यही जो है पौधों को भी और यही दरख्तों को भी और यही दूसरे जानदार भी उसी को यूज़ करते हैं, ठीक है ना? और बहुत सारे सैयारों पे स्पेस के अंदर लोगों ने रिसर्च की है और साइंटिस्ट ने, और बहुत सारे जगहों पे उनको ऑक्सीजन के असरात मिले हैं, ज़िंदगी के असरात मिले हैं। लेकिन इस पृथ्वी पे, इस ज़मीन के ऊपर ऑक्सीजन ही से जानदार ज़िंदा हैं। इसकी वजह बताता हूँ। ऑक्सीजन जो है वो एक ऐसी गैस है जो इंसान के अंदर जाके या जानदारों के अंदर जाके अंदर गर्मी पैदा करती है, तपिश पैदा करती है, हीटअप पैदा करती है, ठीक है ना? जैसे कोयला है, कोयला जो है मुख्तलिफ ईंधन में पहले इस्तेमाल होता था, वो गर्मी हिद्दत पैदा करता था और सिस्टम बना के वो एनर्जी प्रोड्यूस करता था। इसी तरह ऑक्सीजन भी अंदर जाके हिद्दत पैदा करती है हमारी बॉडी के अंदर। जब हम ऑक्सीजन लिया ऐसे, तो अंदर जाके वो हिद्दत, इतनी गर्मी और इतनी चीज़ें पैदा करती है कि हमारी हर चीज़ हरकत में आ जाती है। और जब हर चीज़ हरकत में आ जाती है, तो फिर क्या होता है? फिर क्या होता है? हर चीज़ डायग्नोज भी हो जाती है, डाइजेस्टिन भी हो जाती है और अंदर जो है वो क्या कहते हैं कि हाजमे का निज़ाम, सारा निज़ाम ये ऑक्सीजन करती है। और जब और ऑक्सीजन को चलाने के लिए एक रूह है जो खुदा ने हमारे जिस्म में मट्टी के पुतले में डाली है, और वो रूह जो है वो इसको सेट करती है और फिर सारा सिस्टम हो जाता है। हमारा एक एक बाल, एक एक रुआं, पता है आपको, वो ऑक्सीजन से ही जिंदा है, ठीक है? जब हमारी रूह अंदर होती है ना बॉडी के अंदर, तो वो ऑक्सीजन इन आउट होती है ना, तो लेकिन ऑक्सीजन गर्म क्यों है मैं आपको बताऊं। जहां आग लग जाए, अगर वहां ऑक्सीडाइड हो, ऑक्सीजन ज़्यादा हो, तो आग ज़्यादा लग जाती है। इसका मतलब क्या है कि उसमें हिद्दत है ना? वो अंदर भी जाके यही काम करती है बॉडी के अंदर, सारे जानदारों के अंदर, ठीक है? एक तपिश, एक जो है हरारियत पैदा करती है, हरारत पैदा करती है, और वो जो है फिर चीज़ें जो है एक्टिव हो जाती हैं और चलने लगती हैं और पनपने लगती हैं, और फिर क्या होता है? ज़िंदगी मिलती है ना? ज़िंदगी मिलती है। अच्छा, माँ के पेट में ऐसा नहीं होता। जब हम माँ के पेट में होते हैं तो ऑक्सीजन हम नहीं लेते, ना हमारे लंग्स काम कर रहे होते। वो जो माँ होती है ना, जो औरत होती है, उसी की ऑक्सीजन से ही हम पनपते हैं, ठीक है ना? वहाँ पे लंग्स हमारे काम नहीं कर रहे होते हैं। इसीलिए बाद दफ़ा क्या देखा है, प्रेग्नेंट औरत के अंदर जो है वो सांस घुटता है, सांस, क्योंकि अंदर से जो बच्चा होता है, जो अंदर जिस्म होता है, वो बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से उसको नशोनुमा मिल रही होती है और वो उसको सक कर रहा होता है बाहर की ऑक्सीजन का। तो ये होता है, हम जब जाते हैं अपना एयर में जाते हैं, जहाज़ों में बैठते हैं, ऊपर जाते हैं, तो वो कहती भी है लड़की जो समझा रही होती है जहाज़ के अंदर कि जब ऑक्सीजन का दबाव कम हो जाए तो आपकी सांस घुटने लगेगी, सांस बंद होने लगेगी, तो ऑक्सीजन मास्क होता है, उसको मुंह पे लगा ले ताकि आपकी ऑक्सीजन बहाल हो और आप जिंदा रहें, ठीक है ना? तो ऑक्सीजन ज़िंदगी के लिए बहुत ही ज़रूरी है।
ٹھیک ہے. اور اس کے اگینسٹ میں ہم کیا بناتے ہیں؟ کاربن ڈائی آکسائڈ، ہے نا. جب وہ آکسیجن اندر جاتی ہے اور وہ اندر ورک کر رہی ہوتی ہے، پھر باہر اس کے کیا آتا ہے؟ کاربن ڈائی آکسائڈ، ہے نا. اور جب کاربن ڈائی آکسائڈ باہر آتی ہے ہم ریلیکس ہو جاتے ہیں. ہمارا جو یاترا ہوتی ہے آکسیجن کی جو اندر، وہ کاربن ڈائی آکسائڈ بن کے باہر آتی ہے اور سارا سسٹم ہمارا ایکٹیو رہتا ہے. اچھا، رات کو کیا ہوتا ہے؟ رات کو جتنے پودے ہیں، یہ درخت ہیں، جتنے سبزہ ہے، وہ آکسیجن نہیں لیتا، آکسیجن چھوڑتا ہے اور کاربن ڈائی آکسائڈ لیتا ہے، کیونکہ رات کو اس کو ضرورت نہیں ہوتی پنپنے کی نا. دن کو سورج کی روشنی میں پانی کے اندر وہ اپنے آپ کو بلڈ کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، قدرت کا نظام ہے. اچھا، اس سے کیا ہوتا ہے کہ رات کو وہ کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ لے رہے ہوتے ہیں، آکسیجن چھوڑ. اس سے دنیا کے اندر ایک بیلنس ہوتا ہے، کس کا؟ آکسیجن کا، گیسز کا. اور پھر ہمیں بھی ضرورت ہے نا، اگر آکسیجن نہ ہو تو ہم سب سو جائیں. بہت ساری جگہوں پہ آکسیجن نہیں ہوتی نا، آکسیجن نہیں ہے تو لوگ بیچارے جو ہے وہ دماغ سن ہو جاتا ہے ان کا. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ آکسیجن کا ہونا اس خطے میں، اس سیارے پہ بہت ضروری ہے تاکہ زندگی آباد رہے، زندگی رہے. اور اگر آکسیجن نہیں ہے تو پھر بڑا مسئلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن آکسیجن کے بعد پھر کاربن ڈائی آکسائڈ بھی پروڈیوس ہوتی ہے اور وہ باڈی سے ڈسچارج ہوتی ہے. تو ہماری زندگی کا راز آکسیجن ہے، پانی ہے. ٹھیک ہے، روشنی ہے. پانی، آکسیجن اور روشنی، یہ تین جز ہیں جو ہمیں زندہ رکھے ہوئے ہیں. جاندار کو پنپنے کے لیے بہت ہی موزوں چیزیں ہیں. تو یہ حقیقت ہے اور یہی ساری چیزیں. ٹھیک ہے، یہ چیزیں نہیں ہوتی انسان ڈیتھ ہو جاتی ہے انسان کی، اور انسان اس دنیا سے کوچ کر جاتا ہے دوسری یاترا کے لیے، دوسری جگہ پہنچنے کے لیے. تو ذرا سوچیں اللہ نے کتنا کرم کیا ہے، اللہ نے کتنا احسان کیا ہے کہ مستقل کوئی ٹیکس نہیں، کوئی چارج نہیں، کوئی پینلٹی نہیں کہ آپ نے ہماری مدد نہیں کی تو ہم آپ سے آکسیجن لے لیں گے. ہم آپ کے نتھنوں کے اندر آکسیجن نہیں جانے دیں گے، آپ کے کانوں کے اندر آکسیجن نہیں جانے دیں گے، آپ کی آنکھوں سے آکسیجن پروڈیوس نہیں ہونا، کنسیو نہیں ہوگی. آنکھوں کے لیے بھی ضرور ہوتی ہے، ہر ایک بال کے لیے آکسیجن ضروری ہوتی ہے. تو آج جو موضوع تھا بہت ہی اہم تھا کہ یہ گیس ہمارے لیے کتنی زیادہ ضروری ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں ہیں. اچھا، ایسا نہیں ہے، پانی کے اندر بھی گیسز ہیں، ہائیڈروجن 2 اور آکسیجن 1، یعنی H2O اس کا جو ہے نا وہ فارمولیشن ہے. تو آکسیجن ہر جگہ پر ہے. ٹھیک ہے، اگر ہم دیکھیں تو ہم اس کو ریسرچ کریں، اس کو معلوم کریں تو بہت ہی ضروری ہے کہ ہم خدا کی نعمتوں کا شکر ادا کریں کہ ایسے بیلنس طریقے سے اس گیس کو دنیا میں پھیلایا ہوا ہے. جہاں بھی جاندار ہیں اس کو لیتے ہیں اور اپنی زندگی کو سروائیو کر رہے ہوتے ہیں. اگر خدا ہم سے ناراض ہو جائے اور بالکل ہم نے جو ہے بہت ہی زیادہ دھتکار دے تو بس صرف آکسیجن بند کر دے، گیس کو اٹھا لے اس دنیا سے، سب ختم، ڈیتھ. ساری ہماری کارستانیاں، ساری ترقی، ساری چیزیں بالکل ملیا میٹ ہو جائے. لیکن خدا ایسا نہیں کرتا. خدا کہتا ہے بس تم جو ہے نافرمانی بھی کرو گے تب بھی میری عطایا تمہارے لیے ہوگی. تو کچھ سوچو، کچھ سمجھو اور دوسروں کو بتاؤ کہ اتنی ساری نعمتوں کے بیچ میں ہم خدا کی ہیں، خدا کا شکر ادا کریں اور بس اسی طرح زندگی گزاریں جس طرح خدا نے کہی ہے. ٹھیک ہے، اگلی آنے والی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا. انشاءاللہ اسی طرح آپ کو ایسی چیزیں بتائیں گے کہ آپ نے کبھی سنی نہیں ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.